अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ज़ियाद खान है। आज मैं आप लोगों के लिए एक डॉक्टर इसरार अहमद की वीडियो लाया हूँ। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना। चलो चलते हैं ये वीडियो देखते हैं। फिर इस सरजमीन में अल्लामा इकबाल जैसी शख्सियत पैदा हुई है। ये सारी चीज़ें जो है ये दर हकीकत इशारा कर रही है कि ये मुल्क मशीयत एज़दी के किसी तवील सिलसिले की एक कड़ी है। और वो सामने आ गया था कि सन 47 में ये कायम हुआ है और पूरे 9 महीने बाद 14 अगस्त और 13 मई, 14 अगस्त सन 47 और 13 मई सन 48, पूरे 9 महीने बाद इसराइल आलम वजूद में आ गया। अल्लाह ताला ने उस आलमी बीमारी, उसके लिए जो इलाज है वो पहले पैदा किया है। जैसे कि हदीस में आता है, मा अंज़लल्लाहु मिन दाइन इल्ला अंज़ला लहू दवान। अल्लाह ताला ने कोई बीमारी ऐसी नहीं उतारी कि जिसका इलाज भी न उतार दिया हो। और जैसे कि माँ की छातियों में बच्चे की विलादत से पहले दूध पैदा हो जाता है, उसकी ग़िज़ा का बंदोबस्त पहले हो जाता है, इसी तरीके से इसराइल का जो फितना उठने वाला था उसकी सरकोबी के लिए पाकिस्तान वजूद में आया है। और आज वो मरहला आ गया है तारीख का एक अजीम मोड़। आप देखेंगे कि बड़ी मुशाबहत पैदा हो गई है। एक तरफ बज़ाहिर अमरीका की मर्जी के खिलाफ इसराइली वजीर आज़म नेतन्याहू वो बड़ा एक गुरूर का और बड़े तकब्बुर का मुजाहरा कर रहा है। और वो पूरा पीस प्रोसेस जिस पर न मालूम कितना वक्त सर्फ हुआ था, कितनी मेहनतें हुई थी, कितने राउंड्स ऑफ टॉक्स हुए थे, कभी वाशिंगटन में हुए हैं, कभी ओस्लो तर्ज का कोई मुआहदा हुआ है, कभी फिर और उसके बाद पेशी हुई थी मैड्रिड के अंदर भी। लेकिन वो सारा पीस प्रोसेस जो है उसकी धज्जियां कर रहा है। वो वक्त बिल्कुल करीब नजर आ रहा है कि यरूशलेम के मसले पर वहाँ भट्टी दहक उठेगी। और अहादीस नबिया में जो खबरें दी गई हैं किताबुल मलाहिम की अहादीस में मालूम होता है कि अब उसका आगाज होने वाला है। नेतन्याहू को अमेरिका के खिलाफ जाने का असल में हौसला क्यों बढ़ रहा है? इसलिए कि उसे मालूम है कि फरंग की रगे जहाँ पंजाए यहूद में है। चाहे क्लिंटन हो या क्लिंटन का बाप हो, यहूदी लॉबी वहाँ की इतनी मजबूत है, कांग्रेस में और सेनेट में उनका इतना असर है कि कोई भी वहाँ शख्स बड़े से बड़ा ताकतवर और बड़े से बड़ा इख्तियारात का हामिल इसराइल की मर्जी के खिलाफ नहीं जा सकता। यही मामला यहाँ नजर आ रहा है। बज़ाहिर तो नाराजगी का इजहार हुआ है, लेकिन ये बात अब तो खुलती चली जा रही है। हकीकत यह है कि यहूद और हुनूद का बड़ा गहरा लिंक कायम हो चुका है और ये भट्टियां अब दोनों तरफ दहकेंगी। मैं इससे पहले बारहा कह चुका हूँ, मिल्लत इस्लामिया तकरीबन 150 करोड़ अफराद पर मुश्तमिल है, लेकिन उसमें से तकरीबन 20 करोड़ अरब हैं। इनको अल्लाह ने खुसूसी फजीलत दी थी। ये थे कि जिनकी ज़बान में कुरान नाजिल हुआ। खुद मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब थे, उन्हें जो फजीलत अता की थी, लेकिन बदकिस्मती से इस दौर में आकर भी उन्होंने आज़ादी हासिल करने के बाद भी अपना क़िबला दुरुस्त नहीं किया। किसी ने मास्को की तरफ रुख किया, किसी ने वाशिंगटन का रुख किया, अल्लाह और उसके रसूल की तरफ रुख नहीं हुआ। वाक़या ये है कि मुजरिम हैं। दूसरे बड़े मुजरिम 150 करोड़ में से 10% ये 15 करोड़ मुसलमान हैं। हालिया जो सेंसस हमारा हुआ है उसके बाद अंदाजा हो रहा है कि यहाँ की आबादी 15 करोड़ हो चुकी है। 10% उम्मत मुस्लिमा का मुसलमानाने पाकिस्तान है। और ये इस एतबार से कि इस्लाम के नाम पर मुल्क बनाकर निस्सदी गुजार चुके, लेकिन यहाँ पर इस्लाम का बोलबाला नहीं हुआ, किताब और सुन्नत की बालादस्ती कर ऐलान नहीं हुआ। दस्तूर में सारी इस्लामी दफात मौजूद, लेकिन उसके साथ ही ऐसे खला मौजूद, चोर दरवाजे मौजूद कि कोई दफा भी मुअस्सिर नहीं है। ये मुनाफिकत का पलंदा लेकर हम चल रहे हैं इस दस्तूर को, इस दस्तूर ममलकत पाकिस्तान को। लिहाजा वाक़या ये है कि ये भट्टी जो है अब हमारी आजमाइश के लिए आग इब्राहिम है, नमरूद है, क्या किसी को फिर किसी का इम्तिहान मकसूद है? इसलिए मैंने वो आयत भी आपको सुनाई, वला नबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ वल जू। आज की सूरत हाल पर गौर कीजिए, किस दर्जे ये अल्फाज हमारे जो हैं वो साबित हो रहे हैं और जिस अप्लाई हो रहे हैं
ایک خطرہ پیدا ہو چکا ہے۔ واقعہ یہ ہے کہ کوئی کرائسس ہو، کوئی خطرہ ہو، کوئی اندیشہ ہو تو قوم جاگ جایا کرتی ہے، اور اس کے بعد حقیقت یہ ہے اگر ہم نے جرأت کر لی، اور مجھے یقین ہے کہ ہو جائے گا، کچھ لیت و لال ہے، کچھ تاخیر ہے، حکومت کے کچھ اعلانات دو طرفہ سے بھی آ جاتے ہیں، لیکن مجھے یقین ہے یہ دھماکہ ہوگا، یہ مشیت ازدی ہے، یہ شدنی امر ہے، یہ ہوگا۔ اور اس کے بعد یقیناً اس آیت مبارکہ کا دوسرا لفظ ہم پر منطبق ہوگا، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ، یہاں دوسرا لفظ بھوک کا لفظ ہے، ہم پر سختیاں آئیں گی یقیناً۔ الکفر ملت واحدہ، پوری دنیا امریکہ کی زیر سرپرستی ہمارے خلاف کھڑی ہوگی، ہمارے اوپر پابندیاں لگیں گی، لیکن شاید ہمارے جذبہ ایمانی کو بیدار کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ اسی کو ذریعہ بنا دے، اور پھر اس کے ذریعے سے پورے عالم اسلام میں عوامی سطح پر جو ہمدردی پیدا ہوگی پاکستان کے ساتھ، اس کے آثار شروع ہو گئے ہیں۔ کبھی قطر کی طرف سے خبر آ رہی ہے، کبھی الاحرام کا جو ہے وہاں بات سامنے آ رہی ہے۔ معلوم ہو رہا ہے کہ جو بھی پبلک اوپینین ہے پورے عالم اسلام میں، اس کی وجہ کیا ہے؟ میں نے اپنے پچھلے جمعے کے خطاب میں عرض کیا تھا کہ جیسے پاکستان سلطنت خداداد پاکستان ہے، ایسے ہی اس کی ایٹمی صلاحیت یہ بھی خداداد ہے، اللہ نے چھپر پھاڑ کر ہمیں دی ہے۔ ایسا نہیں تھا کہ ہم نے لیبارٹریاں بنائی ہوں، ہمارے سینکڑوں اور ہزاروں سائنسدان ریسرچ میں لگے ہوئے ہوں، نہیں، اچانک اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں ایک نعمت غیر مترقبہ عطا ہو گئی ڈاکٹر عبدالقدیر کی شکل میں۔ پھر نہ معلوم کس کس ذریعے سے اس پروگرام کو آگے بڑھانے کے لیے جن پرزوں کی ضرورت تھی، کس کس ذریعے سے وہ پرزے یہاں پہنچے ہیں، یہ بھی خالص خداداد صلاحیت ہے، اور اس کو سمجھ لینا چاہیے کہ یہ ہمارے لیے ایک فرض کفایہ کے درجے میں ہے پوری امت مسلمہ کی طرف سے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ پورے عالم اسلام میں کہیں اور یہ صلاحیت موجود نہیں۔ کچھ ایٹمی دانت نکلنے کا امکان پیدا ہوا تھا عراق میں، آپ کو معلوم ہے کئی سال پہلے اسرائیل کے جیٹس آئے اور اس کی ایٹمی تنصیبات کو تہس نہس کر کے چلے گئے۔ اس کے بعد جو کچھ ہوا ہے خلیج کی جنگ میں، اس کا اگلا پچھلا کھایا پیا سارا اگلوا دیا، اور اس کے لیے جو پابندیاں ہیں شدید سے شدید تر ابھی تک چلی آ رہی ہیں۔ تو اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ پورے عالم اسلام میں صرف ایک پاکستان ہے، پوری دنیا میں صرف ایک ملک ہے جو اسلام کے نام پر بنا، پورے عالم اسلام میں صرف ایک ملک ہے جس کے پاس ایٹمی استعداد ہے۔ ان دونوں چیزوں کو سامنے رکھیے تو پھر مشیت ازدی میں مختلف چیزیں جو اللہ تعالیٰ کی اس تدبیر کے اندر موجود ہیں، اس کی کچھ نہ کچھ کڑیاں جو ہے ملتی نظر آتی ہیں۔ لہذا اگر یہ معاملہ ہو جاتا ہے تو یقیناً اگرچہ سختی آئے گی، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ، لیکن ایک تو یہ کہ اس قوم کے اندر سے انشاءاللہ جذبہ ایمانی برآمد ہوگا، اس قوم کے اندر سے اثار و قربانی کے جذبات برآمد ہوں گے، پورے عالم اسلام کی اخلاقی سپورٹ اسے حاصل ہوگی۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جیسے نوائے وقت نے بھی بہت اچھا کیا، کل یا پرسوں کے اپنے جو سر وقت پر وہ احادیث شائع کر دی ہیں، جن میں سے دوسری حدیث بڑی معنی خیز ہے۔ ڈاکٹر اسرار احمد کی ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کرو، سبسکرائب کرو، والسلام۔